अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका और इसराइल ने मुसलमानों को ट्रैप करने की एक घिनौनी साजिश की है, और वो साजिश क्या है कि मुसलमानों को इस्तेमाल करके हमास को काबू किया जाए। हमास किसी तरह इसराइल के काबू नहीं आ रही। ज़मीनी फौजें जब इसराइल की गजा में दाखिल होती हैं तो हमास की जानिब से शदीद मुज़ाहिमत का सामना करना पड़ता है, और हमास को कंट्रोल करने की सलाहियत इसराइल के अंदर नहीं है। तो ऐसे में अमन मंसूबे के नाम पर अमेरिका और इसराइल ने एक प्लान बनाया है जिसमें इस्लामी अफवाज की जिम्मेदारी लगाई जाएगी कि वो गजा में जाकर हालात को कंट्रोल करें, नॉर्मलाइज करें, जंग बंदी की तरफ मामलात को लेकर जाएं और यरगमालियों की रिहाई को मुमकिन बनाएं। लेकिन जो असल मंसूबा है वो ये है कि इस्लामी मुल्कों की अफवाज को हमास के सामने खड़ा कर दिया जाए और हमास को गैर मुसल्लह करने की जिम्मेदारी मुस्लिम ममालिक के जिम्मे लगाई जाए, क्योंकि सऊदी अरब, पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र, इंडोनेशिया, मुत्तहिदा अरब इमारात और कतर, ये वो ममालिक हैं जो मुसलमानों के नुमाइंदा मुल्क हैं, आबादी के लिहाज से भी और सियासी लिहाज से भी, और इनमें ये सलाहियत मौजूद है कि ये हमास को इंगेज कर सकते हैं और हमास को इस बात पर कायल कर सकते हैं कि वो जंग बंदी करे और यरगमालियों को रिहा कर दे। लेकिन इस जंग बंदी और यरगमालियों की रिहाई के बाद मुसलमान मुल्कों का इस खित्ते के अंदर क्या रोल होगा ये गैर वाज़ेह है। और इसके अलावा मुसलमानों के यहाँ अमन कायम करने के बाद फ़लस्तीनियों के लिए क्या आसानियाँ होंगी, और हमास के वो लोग जिन्हें मुमकिन तौर पर माफ़ी मिल जाती है, क्या उनको किसी किस्म का कोई किरदार इस इलाके में मिलेगा? तो इस हवाले से बिल्कुल खामोशी है। बल्कि अमेरिका और फ़लस्तीन की जो अथॉरिटी, जो इसराइल यहाँ काबू करना चाहता है, अमेरिका और इसराइल दोनों ने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है कि हमास को तो किसी किस्म का कोई किरदार इस इलाके में नहीं दिया जाएगा। जो तब्दीली बहुत बड़ी आई है वो ये है कि अब नई तजावीज़ के मुताबिक अमेरिका ने गजा में मुसलमानों की दोबारा आबादकारी के लिए आमादगी जाहिर कर दिया और कहा है कि अगर कोई मुसलमान यहाँ वापस आना चाहता है, रहना चाहता है तो रह सकता है, अगर यहाँ से जाना चाहता है तो जा सकता है, और अगर जाकर वापस आना चाहता है तो वो उसको भी आने की इजाज़त दी जाएगी। ये एक बज़ाहिर एक सूरत हाल है, लेकिन दूसरी जानिब जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बात जो इस अमन पीस प्रोजेक्ट में, गजा पीस प्रोजेक्ट के अंदर है, वो ये है कि इसराइल कहता है कि जो कुछ भी डेवलपमेंट होगी उसके बाद गजा की जो सिक्योरिटी होगी उसकी जिम्मेदारी इसराइल के पास होगी। यानी इसराइल का कंट्रोल गजा के ऊपर पूरा होगा। हमास को डिसआर्म कर दिया जाएगा, हमास को गैर मुसल्लह कर दिया जाएगा, हमास का तमाम सियासी रोल ख़त्म कर दिया जाएगा। तो इसका मतलब यह है कि इस्लामी ममालिक की अफवाज गजा में अमन कायम करेंगी, गजा को गैर मुसल्लह कर देंगी, गजा की तामीर नौ करेंगी, गजा में नए स्कूल बनाएंगी, नए कॉलेजेस बनाएंगी, नए अस्पताल बनाएंगी, नया इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगी, पानी का नया सेटअप बनाएंगी, और यहाँ पर मुसलमानों को बसाने के बाद ये इलाका इसराइल के दोबारा हवाले हो जाएगा। और अमेरिका और इसराइल इस बारे में बड़े क्लियर हैं। अब जो फ़लस्तीनी उस इलाके के अंदर रहेंगे उनके बारे में प्लान ये है कि वर्ल्ड बैंक को जिम्मेदारी दी जाएगी कि वर्ल्ड बैंक उन फ़लस्तीनियों को आदाब ज़िंदगी सिखाएंगे, उन्हें बताएंगे कि किस तरह से इसराइल की बालादस्ती में आपने यहाँ रहना है, इसराइल को किस तरह से ओबे करना है, इसराइल की हर हुक्म को मानना है, अच्छे शहरियों की तरह रहना है, दहशतगर्दी नहीं करनी है आपने। अपने आज़ादी का अगर आपके दिल में ख्याल है, ख्वाब है, अगर आपके ख्वाब है तो उनको आपने दिल से खुरच के निकाल फेंक देना है, दिमाग से खुरच देना है। आपने सिर्फ और सिर्फ इसराइल और अमेरिका की बालादस्ती को तस्लीम करना है, और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो अमेरिका सरकार कहती है कि फिर मैं इसराइल को नहीं रोकूंगा, फिर इसराइल का जो दिल चाहेगा वो करेगा। अगर आपने गुलामी के साथ इस इलाके के अंदर रहना है तो फिर आपको यहाँ पर रहने की इजाज़त दे दी जाएगी। फ़लस्तीनी अथॉरिटी के नाम पर भी जो इस मंसूबे में तजावीज़ हैं वो भी बहुत अनक्लियर है। सिर्फ और सिर्फ अभी तक जो चीज़ वाज़ेह है वो ये है कि वर्ल्ड बैंक जो है अबूरी सेटअप की ट्रेनिंग करेगा, उनको तरीकाकार बताएगा और वहाँ पर वो काम करेंगे। लेकिन जब गजा की तामीर ना हो जाएगी तो क्या टोटल कंट्रोल फ़लस्तीनी अथॉरिटी के हवाले कर दिया जाएगा? तो इस बारे में बिल्कुल खामोशी है। मंसूबे के अंदर यह बात वाज़ेह तौर पर है कि अगर फ़लस्तीनियों का रवैया अच्छा रहा तो मुमकिन तौर पर उनको ये कंट्रोल दे दिया जाए, लेकिन वादा नहीं किया गया। उन्होंने कहा जी इस मामले में पेच रफ्त हो सकती है, लेकिन वादा कोई नहीं है।
اب امریکہ سرکار یہ کہتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب فرماتے ہیں کہ میں اس منصوبے کے لیے جو عبوری سیٹ اپ بنے گا اس کی نگرانی میں خود کروں گا، اور پھر جو برطانیہ کے سابق وزیر اعظم ٹونی بلیئر ہیں ان کو بھی اس میں ایک اہم ذمہ داری دی جانے کا امکان ہے، کیونکہ ٹونی بلیئر صاحب خود انٹرسٹڈ ہیں کہ ان کو اسرائیل کے اندر اور فلسطین کے اندر، غزہ کے اندر ایک اہم ذمہ داری دی جائے۔ تو یہ ایک سیٹ اپ بننے جا رہا ہے جس کا کمانڈ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے پاس ہوگی، اختیارات ڈونلڈ ٹرمپ کے بیہاف پر ٹونی بلیئر صاحب استعمال کریں گے، اور مسلمان افواج جو ہیں وہ صرف اور صرف حماس کو کنٹرول کرنے کے لیے، غزہ کو ڈس آرم کرنے کے لیے، غزہ کے ملبے کی صفائی کے لیے وہ اپنا کردار ادا کریں گی، سیکیورٹی ارینجمنٹس کریں گی۔ سیکیورٹی ارینجمنٹس کے بعد ان کا کیا کردار ہوگا یہ ابھی ان کلیئر ہے، کیونکہ مسلمان ممالک کو جو پلان دیا گیا ہے اس کے اندر ان کے کردار کے حوالے سے ابھی تک ساری چیزیں غیر واضح ہیں۔ اب دوسری اہم بات یہ ہے کہ ایسے میں جب یہ اتنی ان کلیئر چیزیں ہیں تو مسلمان ممالک جو ہیں وہ کیوں، آخر کیا وجوہات ہیں جس کی بنیاد پر وہ اس سارے منصوبے کو حمایت کر رہے ہیں؟ پاکستان نے بھی حمایت کی ہے، مصر نے بھی حمایت کی ہے، ترکی نے بھی حمایت کر دی ہے، قطر اور باقی ممالک بھی حمایت کر رہے ہیں، تو سعودی عرب بھی حمایت کے لیے تیار ہو گئے۔ تو آخر ایسا کیا ہے کہ یہ منصوبہ جو ہے یہ اس پر کیوں مسلمان ممالک تیار ہو رہے ہیں؟ تو اس کی جو بظاہر وجوہات نظر آتی ہیں وہ یہی نظر آتی ہیں کہ خطے میں اتنا زیادہ انریسٹ پیدا ہو چکا ہے کہ اس کا فوری طور پر ختم ہونا ضروری ہو گیا، کیونکہ یہ جو انریسٹ ہے، جو سیکیورٹی خدشات ہیں، جو سیکیورٹی معاملات ہیں، جو حملے ہیں، وہ صرف غزہ تک ہی محدود نہیں ہیں، وہ غزہ سے نکل کے مغربی کنارے میں بھی آ رہے ہیں، مغربی کنارے سے وہ قطر تک پہنچ رہے ہیں، وہ ایران تک پہنچ رہے ہیں، وہ شام تک جا رہے ہیں، وہ لبنان کے اندر جا رہے ہیں۔ تو سارے ممالک جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں اسرائیل کی اس بدماشی سے، اس غنڈہ گردی سے جو امریکہ کے ایما پر اور پشت پناہی پر وہ کر رہا ہے۔ تو مسلم ممالک کا انٹرسٹ یہ ہے کہ فوری طور پر یہ جو سیکیورٹی سچویشن ہے اس کو کنٹرول کیا جائے، ایک جنگ بندی کی صورت پیدا ہو جائے، اور اس سے خطے میں ایک اوورال جو امن آئے گا اس کو انشور کیا جائے۔ پہلی تجویز ان کے ذہن میں یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مسلم ممالک کے اندر جو شہری ہیں ان کی جانب سے بھی بہت شدید دباؤ ہے کہ غزہ کے لوگوں کا جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے، جو نسل کشی ہو رہی ہے، یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، اس کو فوری طور پر روکنا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے کچھ بھی صورت اختیار کی جائے، یہ جنگ بندی کی جائے، کیونکہ روزانہ کی تعداد میں سینکڑوں فلسطینی شہید کر دیے جاتے ہیں اسرائیلی بمباری کی وجہ سے۔ تو یہ کوئی اینڈ نہیں ہے، کیونکہ جو ٹرینڈ چل رہا ہے، جو ترتیب چل رہی ہے معاملات کی، اس سے تو یہی لگتا ہے کہ فلسطین کیوں کا مکمل خاتمہ جو ہے اسرائیل کے ایجنڈا اور امریکہ اور مغرب کی پشت پناہی اس کو حاصل ہے۔ تو مسلمان ممالک کا انٹرسٹ یہ ہے کہ کسی بھی بہانے اس جینوسائیڈ کو تو فوری طور پر روکا جائے، خواہ جنگ بندی کرنی پڑے، کتنی سخت شرائط پر کرنی پڑے، اور یہاں پر جنگ بندی ہوگی تو غزہ کے لوگوں کو کچھ ریلیف ملے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ پھر تیسری وجہ یہ ہے کہ اگر جو امریکہ نے ابھی تجاویز دی ہیں اس کے اندر یہ ہے کہ فلسطینیوں کو یہاں پر دوبارہ سے رہنے کا موقع مل جائے گا، اور یہاں پر آئیں گے، رہیں گے، ان کو دوبارہ گھر بنانے کی اجازت مل جائے گی، انفراسٹرکچر بھی تعمیر کیا جائے گا۔ تو یہ ایک بہتر ہوپ ہے، ایک چھوٹی ہوپ ہے، ایک امید ہے کہ اگر امریکہ اور اسرائیل اپنے وعدے پر قائم رہتے ہیں اور غزہ کے لوگوں کو ان کے گھروں میں رہنے کی اجازت دیتے ہیں،